सैयदना अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाए, मर्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिइम्राअतिन तबकी इंद क़ब्रिन। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे दिल शो पयो जनाना बांधे कि हाग जनाना दयो कबर पख्वा के वलाड़वा और हगी जोड़न। यो रिवायत के राजी कि ददी जनाना ज़े वफात शो और दहागो को वफात पानी ज़ाहिरा खबर अदा द मोर द खपल बची सरा देर ज़्यात मीना और देर मोहब्बत की दा वलाड़ा व दागे बची पर कबर बानी जड़ा कवला। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वर्त नसीहत को वर्त फरमायल, इत्तक़ी वस्बिरी, ए जनाना तक़वा इख्तियार का, द अल्लाह ना शिकवा शिकायत मकवा और सब्र का। जनानवा आगे तदा पता न चे द अल्लाह पैगंबर दे द अल्लाह रसूल दे न पर जवाब के और तो इलैका अन्नी फ़इन्नका लम तुसब बिमुसीबती। ज़माना क़दार शाह ज़िकती पता बांधे आगा गम न दे रागले कि कम गम पमा रागले समझे मरशे दे तो खबर है। जवाब फ़इन्नका लम तुसब बिमुसीबती लका यो सड़े हुई कि पमा बाने तिसे तीरी की दागे न तने खबर गम पमा बाने रावी वही कि दे जनाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पेजंद वह बात के औरता खल्कु हुई कि दा अल्लाह पैगंबर अल्लाह ता जवाब वर कौल की स्थाना से देनो आगा नामुनासिब अल्फाज नामुनासिब जवाब दे वर को दा अल्लाह ने भी जनाना देर ज़्यादा खफशवा और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम और तलाड़ा दरवाज़ा बानी चूली दो नुरावी वही कि फलम तजिद इंदहु बवाबीन। द्वार जहान सरदार अल्लाह खूब पैगंबर अजीम शान पैगंबर खातमुल अंबिया इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोर दे लेकिन पर दरवाज़ा बांधे न गार्ड था न बवाब था और इस किस्म से प्रोटोकॉल निश्ता दन लाड़ा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते माज़रत को लम आरिफ का या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमा दखलीना तासुता नामुनासिब जवाब आगा माता सुता दर को लेकिन माता दा पता न माता सु न बेजन दिली। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वर्तो फरमायल, इन्नमा सब्रु इंद सदमतिल ऊला। दा खबर प्रीदा कि ताजो न बेजन दिलम दा सुतुमरा दा खबर न दा खैर दे इस खबर न हो मां तपो हकौली कि कम सबर बांधे अल्लाह जल्ल शानुहु बशारत राली गले दे अब द कम सबर पकौलू बांधे द अल्लाह द तरफ न इनाम मिलावेगी एहसान मिलावेगी। दानन बुआई कि द्री इनामात थी हागा सबर आगा द सदमे और द गम पर इब्तिदा की लकत खबर शी यो इंसान खबर शो कि द यो गम न खबर शो ज़े दे मर्दे प्यार दे मर्दे अगने जी रूह दे मर्दे और फलान के रिश्तेदार मर्द मर्द हक दे द मर्द खबर पर मुंह बांधे लोगों दे अजीबा बंदे लगेगा ना मर्द हक देगा ना पसड़ के वही खुदे देने की बोली बना के मर्द के दे हक दे कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत क्योंकि दे मौजू नमूंगा नाशना हूँ द जवन पर दलदलुनों की द जवन पर चक्करों की प्राती और द मर्द पारा से जिक्र निश्ता से तैयारी निश्ता मुझे द मर्द खबर राजी ज़े दे मर्दे लहर दे मर्दे
خزه دې مړه ده، خاوند دې مړ دی، وی به کنه مور دې مړه ده، مړی به خامخا. نه دي دا مونږ باندې عجیبه غوندې لګي، په زړه کې وایي چې خدای دې نه کړي. ولې خدای خو نظام دغه جوړ کړ، پیغمبران تللي دي، ټول خلک دي، مونږ هم ځو انشاءالله. نن دې که سبا دې د اعمال د زرغون شاه دې د خیر یې خپل رب سره به ملاویږو. انا لله وانا الیه راجعون. دغه درس دی، انا لله وانا الیه راجعون. نو دا هغه صبر چې کوم صبر هغه د غم خبر ضرور رسیدو، او په هغه وخت کې تا د ځان نه لیونی جوړ نه کړو، په ځان دې را باندې نه کړو او ګریوان دې ونه شلو، ګډې وډې دې ونه وې. انا لله وانا الیه قدر الله ما شاء، قدر الله ما شاء فعل. الله چې څه لیکلو او الله ته څه منظور هغه وشو، د الله ملکیت دی. حضرت ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمایي لأن اخر من السماء خير لي ان اقول ليته لم يكن. زه د اسمان نظم کې تر وغورځېږم، دا زما د پاره دا زه خوښوم چې دا هیڅ خبره نه ده، دا دومره د اسمان نظم کې تر وغورځېږم، دا خبره زما خوښه ده. د دې خبرې نه چې الله یو فیصله کړې ده او د تقدیر یو امر نافذ شو، او زه د هغې په باره کې دا وم یاره که دا کار نه وی شوی نو ښه به وه. مؤمن چې دی مسلمان لیته او کیته کې دې چکر کې نه پرېږدي، کچرې قدر الله ما شاء فعل. الله جل شانه چې څه مقدر کړي هغه وشي، دا د الله په طرفه فیصله وه او موږ په انا لله وانا الیه راجعون. نو دلته ځکه الله فرمایل اعوذ بالله من الشیطان الرجیم الذين اذا اصابتهم مصیبه، هغه صبر کوونکي چې کله دوی ته مصیبت ورسي او د مصیبت نه خبر شي، نو قالوا انا لله وانا الیه راجعون اولئک علیهم صلوات من ربهم. د دې انعام درې انعامات دي، یو صلوات من ربهم، دویم انعام ورحمه، دریم انعام هم المهتدون. لوی انعامات دي، لوی فضائل دي. بیا د دې انعامات او د الله دې فضائل او دې مقامات ته چې انسان وګوري، دا مصیبت ورته محبوب شي. د مصیبت سره محبت نه دی کول پکار، مصیبت په آسان شي، مصیبت په آسان شي. نو اولئک علیهم، دا هغه خلق دي چې په دوی باندې صلوات دي د دوی د پروردگار د طرف نه، ورحمه او رحمت ته. د دې صلوات او رحمت یو تفسیر دا دی چې دا رحمت تاکید دی د صلوات د پاره، مسلسل د الله د رحمتونو یو رحمت بیا بل رحمت، یو رحمت بیا بل رحمت. دا صابر انسان، دا صبر کوونکی انسان د الله د رحمتونو په باران کې پټ، مسلسل رحمتونه، صلوات من ربهم ورحمه، په درته رحمتونه. بل تفسیر د دې دا دی چې د صلوات نه مراد برکت دی او د رحمت نه مراد مصیبت کا ہٹ جانا ہے. اللہ پاک ورته برکت ورکی او الله بته دا مصیبت لري، الله پاک بته دا مصیبت لري. بل تفسیر د صلوات نه مراد